महंगाई के सताए अवाम की रमजान में भी मुश्किलात कम न हुई। फैसलाबाद के यूटिलिटी स्टोर्स पर आटे की किल्लत बरकरार। रियाज शाहिद चौक पर यूटिलिटी स्टोर्स के बाहर खवातीन के डेरे, खवातीन की दुहाई। कहा घंटों बैठने के बावजूद आटा नहीं मिलता, रोजाना खाली हाथ वापस लौटना पड़ता है। कल भी लेने आए हैं, जुमे के बाद आए हैं, तो बैठ के तो ना चंद लोगों को अंदर भेजा है इन्होंने, जिन्हें आटा दे दिया है, बाकी आवाम को वापस भेज दिया। हमें भी कहा है कि आज आटा नहीं है, आपने कल आना है। तोबा टेक्सिंग में सस्ते आटे का हुसूल शहरियों के लिए मुश्किल हो गया। आटा पॉइंट्स पर मर्द खवातीन की लंबी कतारें, खुले आसमान तले बारी का इंतजार रोजेदारों का इम्तहान बन गया। जंग के मॉडल बाजार में कायम सेल पॉइंट पर रियायती आटा बर वक्त न पहुंच सका। शहरी रोजे की हालत में लाइनों में लगने पर मजबूर। ਅਸੀਂ यूटिलिटी स्टोर ਦੀ सस्ते बाजार जो आटा ਲੈਣ ਆਏ ਆ, लेकिन ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਸਿਸਟਮ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾਲ ਸਮਾਨ ਲਾਜ਼ਮੀ ਲਵੋ। ਲੋਕ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਇੱਥੇ ਲਗਾ ਦਿੰਦੇ ਆ ਲਾਈਨਾਂ 'ਚ ਲੱਗ ਕੇ। ਔਰਤਾਂ ਘਰਾਂ 'ਚ ਬੱਚੇ ਛੱਡ ਕੇ ਆਈਆਂ, ਮਰਦ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਛੱਡ ਕੇ ਆਉਂਦੇ, लेकिन ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਾਇਦਾ ਕੋਈ नहीं होता। रमजान में गरीब क्या मुतवस्सत तबके के लिए भी सब्जियां और फल खरीदना नामुश्किल हो गया। सब मसाला जात के दाम जेबों पर भारी पड़ने लगे। फैसलाबाद में मुर्गी का गोश्त 574 रुपए किलो में बिकने लगा। टोबा टेक्सिंग, झंग, चिन्योट और भवाना में फल और सब्जियां महंगी। खजूर भी पहुंच से बाहर हो गई। महंगाई को रोकने वाला कोई नहीं, शहरियों की दुहाई। पहले ज्यादा थी, अब 20-30 रुपए कम हो गई सब्जी के रेट। पहले रूटीन में थे कि सब्जियां और फल सस्ते थे। जब कि रमजान और मुबारक का महीना शुरू होता है तो फल और सब्जियां महंगी हो जाती हैं। आवाम को मुश्किलात पेश आती है और वो ठीक तरीके से मतलब ना सहरी और ना अफ्तारी का सामान ले पाते हैं। फैसलाबाद के मॉडल बाजार में रियायत के नाम पर खुवारी। 25% रियायत पर मिलने वाली अशिया 1 किलो से ज्यादा नहीं मिल रही। खवातीन के शिकवे। कहा 1 किलो के लिए सारा दिन इंतजार करना पड़ता है। हमें इधर अशिया तो मिल रही है, लेकिन बाहर से मुनासिब मिल रही है, लेकिन 1 किलो मिल रही है। इनको चाहिए कि हमें ज्यादा दें। हालात यही है कि जब लोग इतनी दूर से आते हैं यहाँ पे ये चीज़ें लेने के लिए, लेकिन यहाँ पे इनको क्वांटिटी बहुत कम मिल रही है। इनको क्वांटिटी ज़्यादा देनी चाहिए, क्योंकि रोज़ रोज़ तो औरतें घरों से निकल नहीं सकती यहाँ पे चीज़ें लेने के लिए। टेक्सटाइल बरामदात में कमी से नेटफेयर सेक्टर खसारे का शिकार। गुज़श्ता माली साल के मुकाबले में बरामदात में $1 मिलियन तक की कमी का सामना। ताजरों ने कमी की वजह महंगी गैस और बिजली को करार दे दिया। फैसलाबाद डिवीजन भर के 23 सरकारी कॉलेजेस की इमारतें खतरनाक करार। फैसलाबाद और चिन्योट के साथ साथ टोबा के 5 और झंग के 4 सरकारी कॉलेजेस की इमारतें खस्ता हाल। महकमा बिल्डिंग ने सर्वे रिपोर्ट डायरेक्टर कॉलेजेस को अरसाल कर दी। महकमा तालीम फैसलाबाद ने 186 स्कूलों की अपग्रेडेशन का प्रपोजल हुकूमत को भिजवा दिया। 107 प्राइमरी स्कूलों को एलिमेंट्री का दर्जा दिया जाएगा। 79 एलिमेंट्री स्कूलों को हाई का दर्जा देने की भी सिफारिश कर दी गई। हामिला खवातीन को एम्बुलेंस की डिलीवरी सहूलत मिली ना टेस्ट किया जा सके। अफसरा की गफलत, ग़िज़ाई क़िल्लत के शिकार बच्चों की स्क्रीनिंग भी ना हो सकी। माँ बच्चा सेहत प्रोग्राम में फैसलाबाद का 36वां नंबर। महकमा सेहत की रिपोर्ट ने कच्चा चट्टा खोल दिया। फैसलाबाद 3 तालीमी इदारों का इकलौता फुटपाथ खस्ता हाली का शिकार। डी ग्राउंड टेक्निकल हाई स्कूल, टेक्निकल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट और गवर्नमेंट गर्ल्स कॉलेज का फुटपाथ हुकाम की तवज्जो का मरकज। कहीं से स्लैब्स गायब तो कहीं पर गड्ढे पड़े। फैसलाबाद में न्यू सिविल लाइन रोड टूट फूट का शिकार। शहरियों को मुश्किलात का सामना। जगह जगह गड्ढे पड़ने से हादसा पेश आने लगे। शहरियों ने जिला इंतजामिया से तवज्जो देने का मुतालबा कर दिया। फैसलाबाद में मुखिर हजरात गरीब लोगों की खिदमत के लिए मुतहरिक। नेमत कॉलोनी मदीना टाउन में ज़ादारा और शहरा खान ने 200 राशन के थैले मुस्तहिक खवातीन में तकसीम किए। ज़ादारा फैसलाबाद में दीन गार्डन का कोहे नूर सिटी में सेल्स ऑफिस फाल। चीफ कमिश्नर कमर्शियल ऑफिस दीन गार्डन शेख अब्दुल समी ने कहा कि हमारा प्रोजेक्ट FDS से मंजूर शुदा है। शहरियों की सहूलत के लिए सिटी सेल्स ऑफिस को भी फंक्शनल कर दिया गया है। फैसलाबाद प्रेस क्लब में सदर FUJ वर्कर्स परवेज शौकत मरहूम की याद में ताज़ियती कॉन्फ्रेंस। परवेज शौकत मरहूम की खिदमात को खराज तहसीन पेश किया गया। ज़राई यूनिवर्सिटी फैसलाबाद के वाइस चांसलर डॉक्टर इकरार अहमद के लिए कौमी एजाज हिलाल इम्तियाज मंजूर। जामे पाकिस्तान 23 मार्च को सदर पाकिस्तान डॉक्टर इकरार अहमद खान को हिलाल इम्तियाज से नवाजेंगे।
کابینہ ڈویژن سے تقریب میں شرکت کا دعوت نامہ موصول ہو گیا۔ ڈاکٹر اقرار احمد ستارہ امتیاز کا اعزاز بھی حاصل کر چکے ہیں۔ بحریہ فاؤنڈیشن اسکول اینڈ کالج فیصل آباد کی سالانہ تقریب تقسیم انعامات، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر کاشف رضا آوان کی خصوصی شرکت، پرنسپل مسز گلشن شاہد، اساتذہ، والدین اور طلبہ بھی شریک ہوئے۔ فیصل آباد 3 تعلیمی اداروں کا اکلوتا فٹ پاتھ خستہ حالی کا شکار، ڈی گراؤنڈ ٹیکنیکل ہائی اسکول، ٹیکنیکل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ اور گورنمنٹ گرلز کالج کا فٹ پاتھ حکام کی توجہ کا مرکز، کہیں سے سلیبز غائب تو کہیں پر گڑھے پڑے۔ فیصل آباد میں نیو سول لائن روڈ ٹوٹ پھوٹ کا شکار، شہریوں کو مشکلات کا سامنا، جگہ جگہ گڑھے پڑنے سے حادثات پیش آنے لگے۔ شہریوں نے ضلع انتظامیہ سے توجہ دینے کا مطالبہ کر دیا۔ فیصل آباد میں مخیر حضرات غریب لوگوں کی خدمت کے لیے متحرک، نعمت کالونی مدینہ ٹاؤن میں زادارہ اور شہرہ خان نے 200 راشن کے تھیلے مستحق خواتین میں تقسیم کیے۔ زادارہ فیصل آباد میں دین گارڈن کا کوہ نور سٹی میں سیلز آفس فعال، چیف کمشنر کمرشل آفس دین گارڈن شیخ عبدالسمی نے کہا کہ ہمارا پروجیکٹ FDA سے منظور شدہ ہے، شہریوں کی سہولت کے لیے سٹی سیلز آفس کو بھی فنکشنل کر دیا گیا ہے۔ فیصل آباد پریس کلب میں صدر FUJ ورکرز پرویز شوکت مرحوم کی یاد میں تعزیتی کانفرنس، پرویز شوکت مرحوم کی خدمات کو خراج تحسین پیش کیا گیا۔ زرعی یونیورسٹی فیصل آباد کے وائس چانسلر ڈاکٹر اقرار احمد کے لیے قومی اعزاز ہلال امتیاز منظور، یوم پاکستان 23 مارچ کو صدر پاکستان ڈاکٹر اقرار احمد خان کو ہلال امتیاز سے نوازیں گے۔ کابینہ ڈویژن سے تقریب میں شرکت کا دعوت نامہ موصول ہو گیا۔ ڈاکٹر اقرار احمد ستارہ امتیاز کا اعزاز بھی حاصل کر چکے ہیں۔ بحریہ فاؤنڈیشن اسکول اینڈ کالج فیصل آباد کی سالانہ تقریب تقسیم انعامات، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر کاشف رضا آوان کی خصوصی شرکت، پرنسپل مسز گلشن شاہد، اساتذہ، والدین اور طلبہ بھی شریک ہوئے۔ فیصل آباد میں مخیر حضرات غریب لوگوں کی خدمت کے لیے متحرک، نعمت کالونی مدینہ ٹاؤن میں زادارہ اور شہرہ خان نے 200 راشن کے تھیلے مستحق خواتین میں تقسیم کیے۔ زادارہ فیصل آباد میں دین گارڈن کا کوہ نور سٹی میں سیلز آفس فعال، چیف کمشنر کمرشل آفس دین گارڈن شیخ عبدالسمی نے کہا کہ ہمارا پروجیکٹ FDA سے منظور شدہ ہے، شہریوں کی سہولت کے لیے سٹی سیلز آفس کو بھی فنکشنل کر دیا گیا ہے۔ فیصل آباد پریس کلب میں صدر FUJ ورکرز پرویز شوکت مرحوم کی یاد میں تعزیتی کانفرنس، پرویز شوکت مرحوم کی خدمات کو خراج تحسین پیش کیا گیا۔ زرعی یونیورسٹی فیصل آباد کے وائس چانسلر ڈاکٹر اقرار احمد کے لیے قومی اعزاز ہلال امتیاز منظور، یوم پاکستان 23 مارچ کو صدر پاکستان ڈاکٹر اقرار احمد خان کو ہلال امتیاز سے نوازیں گے۔ کابینہ ڈویژن سے تقریب میں شرکت کا دعوت نامہ موصول ہو گیا۔ ڈاکٹر اقرار احمد ستارہ امتیاز کا اعزاز بھی حاصل کر چکے ہیں۔ اور جناب کالج شورکوٹ میں سالانہ تقریب تقسیم انعامات کا انعقاد، اسسٹنٹ کمشنر کی تقریب میں خصوصی شرکت، بچوں کی کارکردگی کو سراہا گیا۔